औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बी इश्रह ली सदरी यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरतुल बक़रा। ला युआख़िज़ुकुमुल्लाहु, नहीं पकड़ेगा अल्लाह ताला तुम्हें, बिल्लग़वी तुम्हारी ला यानी कसमों पर, फ़ी ऐमानिकुम अल्लाह ताला तुम्हारी ला यानी कसमों पर तुम्हें नहीं पकड़ेगा। वलाकिन युआख़िज़ुकुम, लेकिन पकड़ेगा तुम्हें उन कसमों पर, बिमा कसबत कुलूबुकुम, जिनका इरादा तुम्हारे दिलों ने किया है। अल्लाहु गफ़ूरुन हलीम, और अल्लाह ताला बहुत बख्शने वाला और हिलम वाला है। लिल्लज़ीना युलूना मिन निसाइहिम, उनके लिए जो कसम उठाते हैं कि वो अपनी बीवियों के तरब्बुसु अर्बाअति अशहुरिन, करीब ना जाएंगे, मोहलत है उनको 4 माह की। फ़इन फ़ाऊ, फिर अगर रजू कर लें, फ़इन्नल्लाह गफ़ूरुर रहीम, तो अल्लाह ताला गफ़ूरुर रहीम है। वाइन अज़मुत तलाक़, और अगर पक्का इरादा कर लें तलाक़ देने का, फ़इन्नल्लाह समीउन अलीम, तो अल्लाह ताला सब कुछ सुनने वाला और जानने वाला है। बल मुतल्लक़ातु, और तलाक़ दी हुई औरतें, या तरब्बसना रोके रखें, भी अनफुसिहिन्ना अपने आप को, सलासता कुरू इन 3 हैज़ों तक, वला यहिल्लु लहुन्ना, और जायज़ नहीं उनके लिए कि वो छुपाएँ, यकतुमना के वो छुपाएँ, मा हलकल्लाहु फ़ी अरहामिहिन्ना, जो पैदा किया है अल्लाह ताला ने उनके रुख़मों में। इन कुन्ना युमिना बिल्लाहि वल यौमिल आखिरी, अगर वो ईमान रखती हों अल्लाह पर और रोज़ आखिरत पर। वबूलतुहुन्ना अहक्कु बिरद्दिहिन्ना, और इनके हामद ज़्यादा हक़दार हैं उनको लौटाने के इस मुद्दत में। इन अरादु इस्लाहन, अगर वो इरादा कर लें सुलह का। वलहुन्ना मिस्लुल्लज़ी अलैहिन्ना बिलमारूफ़ी, और इनके भी हक़ूक़ हैं मर्दों पर, जैसे मर्दों के हक़ूक़ हैं दस्तूर के मुताबिक। वलिर्रिजाली, और अलबत्ता मर्दों को, अलैहिन्ना दरजा, औरतों पर फजीलत है। वल्लाहु अज़ीज़ुन हकीम, और अल्लाह ताला इज़्ज़त वाला और हिकमत वाला है। अत्तलाक़ु मर्रतानी, तलाक़ें 3 बार हैं। फ़इम्साकुम बिमारूफ़िन, फिर या तो रोक लेना भलाई के साथ, और तसरीहुम बिइहसान, या छोड़ देना एहसान के साथ। वला यहिल्लु लकुम, और जायज़ नहीं तुम्हारे लिए, अन ताख़ुज़ू, कि तुम मिम्मा आतैतुमुहुन्ना, जो तुमने उनको दिया है वो उनसे ले लो, शैयन कुछ भी, इल्ला अन यहाफ़ा, मगर ये कि तुम्हें डर हो, अल्लाह युकीमा हुदूदल्लाहि, के कायम न रख सकेंगे अल्लाह की हदों को वो। फ़इन हिफ्तुम, फिर अगर तुम्हें खौफ हो, अल्लाह युकीमा, के दोनों कायम ना रख सकोगे हुदूदल्लाहि, अल्लाह की हदों को, फ़ला जुनाह अलैहिमा, तो कोई हर्ज नहीं इन पर, फ़ी मफ्तदत बिही, कि औरत कुछ फ़िदिया देकर जान छुड़ा ले। तिल का हुदूदल्लाहि, ये अल्लाह की हदें हैं, फ़ला तातदूहा, पर इनसे आगे ना बढ़ना। वमन यतअद्दा, और जो कोई आगे बढ़ता है हुदूदल्लाहि, अल्लाह की हदों से, फ़उलाइका हुमुज़्ज़ालिमून, तो वही लोग ज़ालिम हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तफ़सीर सूरतुल बक़रा की आयत नंबर 225 से लेके ला युआख़िज़ुकुमुल्लाहु बिल्लग़वी फ़ी ऐमानिकुम, और अल्लाह ताला इन कसमों में तुम्हारी गिरफ्त नहीं फरमाएगा जो बे इरादा ज़ुबान से निकल जाएं। कस्में 3 तरह की होती हैं, लगव, गमूस और मुनअक्किदा। लगव ये है कि किसी चीज़ को अपने ख़याल में सही जान कर कसम खाई और दर हकीकत वो इसके खिलाफ हो, ये माफ़ है, इस पर कुफ़ारा नहीं। और गमूस ये है कि किसी गुज़री हुई चीज़ को जानबूझकर झूठी कसम खाए, ये हराम है। मुनअक्किदा ये है कि किसी आइंदा चीज़ पर कसम खाए, इस कसम को अगर तोड़े तो बाज़ सूरतों में गुनाहगार भी है और कुफ़ारा भी लाज़म होता है, मगर जहाँ तक कमी हो बेहतर है। और बात पर कसम खानी ना चाहिए। बाज़ लोगों ने कसम को तकिया कलाम बना रखा है कि कसदो बेकसद ज़ुबान से जारी होती है, इसका ख्याल नहीं रखते कि ये बात सच्ची है या झूठी है। ये बातें सख्त मायूब हैं, इस्लाम में नाजायज़ है। लिल्लज़ीना युलूना मिन निसाइहिम, और जो अपनी बीवियों के पास ना जाने की कसम खा बैठें। ये कसम खाना कि मैं अपनी बीवी से 4 माह तक कभी
صحبت نہ کروں گا، اور اسے اعلا کہتے ہیں۔ اس کا حکم ہے کہ اگر قسم توڑ دے اور 4 ماہ کے اندر صحبت کر لے تب بھی اس پر کفارہ واجب ہے، ورنہ 4 ماہ کے بعد عورت کو طلاق بائنہ پڑ جائے گی۔ والمطلقات یتربصن بانفسہن ثلاثۃ قروء، اور طلاق والی عورتیں اپنی جانوں کو 3 حیض تک روکے رکھیں۔ اس آیت میں مطلقہ عورتوں کی عدت کا بیان ہے۔ جن عورتوں کو ان کے شوہروں نے طلاق دی ہو، اگر وہ شوہر کے پاس نہ گئی تھی تو ان سے حلوت صحیحہ میں بھی نہ ہوئی تھی تو ان پر طلاق کی عدت ہی نہیں، جیسا کہ سورہ احزاب کی آیت نمبر 49 میں ہے۔ اور جن عورتوں کو کم سنی یا بڑھاپے کی وجہ سے حیض نہ آتا ہو، ان کی عدت 3 مہینے ہے، اور جو حاملہ ہوں ان کی عدت بچہ جننا ہے، جیسے کہ ان دونوں کی عدتوں کا بیان سورہ طلاق کی آیت نمبر 4 میں ہے کہ جس کا شوہر فوت ہو جائے اگر وہ حاملہ ہو تو اس کی عدت بچہ جننا ہے، جیسا کہ اوپر بیان ہوا ہے۔ اگر فوت شدہ کی بیوی حاملہ ہے تو اس عورت کی عدت 4 ماہ 10 دن ہے، جیسا کہ سورہ بقرہ کی آیت نمبر 234 میں بھی ہے۔ مذکورہ بالا عورتوں کے علاوہ باقی جو آزاد عورتیں ہیں، یہاں تک کہ ان کی عدت اور طلاق کا بیان ہے کہ ان کی عدت 3 حیض ہے۔ ولا یحل لہن، اور انہیں حلال نہیں، جس چیز کا چھپانا حلال نہیں وہ حمل اور حیض کا خون ہے، اس کا چھپانا ان کے لیے حرام ہے۔ ان کے چھپانے سے رجوع کرنے اور اولاد کے بارے میں جو شوہر کا حق ہے وہ ضائع ہوگا۔ الطلاق مرتان، طلاق 2 بار تک ہے۔ یہ آیت میں ایک عورت کے متعلق نازل ہوئی جس نے سرکار دو عالم کی خدمت اقدس میں حاضر ہو کر عرض کیا کہ اس کے شوہر نے کہا ہے کہ وہ اس کو طلاق دیتا رہے گا اور رجوع کرتا رہے گا، اور ہر مرتبہ جب طلاق کی عدت گزرنے کے قریب ہوگی تو رجوع کر لے گا اور پھر طلاق دے دے گا، اس طرح عمر بھر اس کو قید رکھے گا۔ اس پر پھر یہ آیت نازل ہوئی اور ارشاد فرمایا کہ طلاق رجعی 2 بار تک ہے، اس کے بعد طلاق دینے پر رجوع کا حق نہیں ہے۔ آیت کا خلاصہ ہے کہ مرد کو طلاق دینے کا اختیار 2 بار تک ہے، اگر تیسری بار طلاق دی تو عورت شوہر پر حرام ہو جائے گی، جب تک پہلے شوہر کی عدت گزار کر کسی دوسرے شوہر سے نکاح اور ہم بستری کر کے عدت نہ گزار لے تب تک پہلے شوہر پر حلال نہ ہوگی۔ لہٰذا 1 طلاق یا 2 طلاق کے بعد رجوع کر کے اچھے طریقے سے اپنے پاس رکھ لو یا طلاق دے کر اسے چھوڑ دو تاکہ عورت کوئی اپنا اور انتظام کر سکے۔ اچھے طریقے سے روکنے سے مراد رجوع کر کے روک لینا، اور اچھے طریقے سے چھوڑ دینے سے مراد کہ طلاق دے کر عدت ختم ہونے دے۔ اس طرح 1 طلاق بھی بائنہ ہو جاتی ہے۔ شریعت نے طلاق دینے اور نہ دینے کی دونوں صورتوں میں بلائی اور خیرخواہی کا ہی فرمایا ہے۔ ہمارے زمانے میں لوگوں کی بڑی تعداد دونوں صورتوں میں الٹا چلتی ہے، طلاق دینے میں بھی غلط طریقہ اور بیوی کو رکھنے میں بھی غلط طریقہ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں دین کی سمجھ اور ہدایت عطا فرمائے، قرآن پڑھنے اور پڑھانے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔